ख्वाजा पिया ने नजरे विलायत जो डाल दी, ख्वाजा पिया ने नजरे विलायत जो डाल दी, अजमेर की जमीन से गौहर निकल पड़े। ऐसी है बादशाही अताए रसूल की, लेने को उनसे भीख सिकंदर निकल पड़े। हजरात अशार तो बहुत ज्यादा है, खैर इसको ही स्टॉप करते हैं। आइए आज के मौजू पर कुछ बातें करते हैं। और आपको बारानी रहमत है, थोड़ा भीग लीजिए। ऐसे मौके जरा कम आते हैं कि हम और आप जानबूझकर भीगे, है ना। और कोई ऑप्शन भी तो नहीं। चारों तरफ फैल जाते हैं, हर गली कूचे में खड़े होते हैं, बंदगाने खुदा अल्लाह की बंदगी करते हैं। जब ये सुबह होती है, आसमान की तरफ चल रहे होते हैं, तो जिब्रील अमीन रब की बारगाह में कहते हैं, मेरे मौला उस बंदे का क्या हक है जिसने मुकम्मल तौर से मजदूरी की हो। तो रब फरमाता है, ए जिब्रील अमीन उसको मुकम्मल तौर से मजदूरी दी जाए। जिब्रील अमीन कहते हैं, मेरे मौला उम्मते मोहम्मदिया ने बंदगी की है, महीने भर रोजा रखा है, अफ्तार किया और कराया है, तरावीह की नमाज पढ़ी है। मौला उनके लिए क्या हुक्म है? हुक्म इलाही होता है, उनके रोजों के बदले, उनकी तरावीह के बदले मैंने उनकी मग़फ़िरत कर दी है। जब ईद का दिन होता है तो रब ताला उम्मते मोहम्मदिया से मुखातिब होता है और कहता है, उम्मते मोहम्मदिया तुम लोग मेरी बारगाह में जमा हुए हो सरे नियाज झुकाने के लिए। अरे मांगो दिया जाएगा, जो सवाल कर लोगे तुम्हें अता कर दिया जाएगा। पूरे महीने तुमने रोजे रखे हैं, अफ्तार किए और कराए हैं, सहरी की बरकतें हासिल की हैं, तरावीह की नमाज पढ़ी है। इस वक्त मेरी बारगाह में सरे नियाज झुकाने के लिए इकट्ठा जमा हो गए हो। याद रखो, तुम लोग यहाँ आ गए हो, यहाँ से जाओगे तो इस हाल में जाओगे कि तुमने मुझको राजी कर दिया है और मैं तुमसे राजी हो गया हूँ। आज यहाँ से जब जाओगे आप ना, तो रब ताला का ये फरमान निकलेगा कि मेरे बंदो तुमने मुझे राजी कर दिया है और मैं तुमसे राजी हो गया हूँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर व लिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनास सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام. اتنے حاضرین یہاں حاضر ہیں تیری بارگاہ میں، سب کی حاضری کو قبول فرما لے، سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، زبان سے نکلی ہوئی دعاؤں کو قبول فرما لے. مولا آج عید سعید کے موقع پر تمام مسلمانوں کو گناہوں سے مبرہ فرما دے، صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. مولا رمضان شریف کا صدقہ پورے سال ہمیں اچھی بندگی کرنے کی توفیق عطا فرما دے. مولا نمازوں کو پابندی سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. مولا پورے سال ہمیں شیطان لعین کے مکر و فریب سے محفوظ اور مامون فرما دے. مولا خاص فضل و کرم فرما. عید سعید کی برکت سے مولا جو مسلمان بیمار ہے انہیں شفا کاملہ عطا فرما دے، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما دے، جو بے روزگار ہیں انہیں صاحب روزگار بنا دے. مولا عالم اسلام کی امداد فرما دے. مولا تمام حاضرین کی دینی اور دنیاوی مرادوں کو پوری فرما دے. آمین یا رب العالمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. الفاتحہ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم دائما أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دو شيء سلام پڑھیں گے. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ. صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ. جانب ملک مدینہ ہم تمام حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ. روح جب تن سے جدا ہو ماہ رمضان جمعہ ہو، روح جب تن سے جدا ہو ماہ رمضان جمعہ ہو. دوپہر سے دن ڈھلا ہو، دوپہر سے دن ڈھلا ہو، لب پہ جاری صدا ہو. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ. صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ. السلام شاہ علی، السلام امت کے والی، السلام شاہ علی، السلام امت کے والی. جھولی رہ جائے نہ خالی، جھولی رہ جائے نہ خالی، عرض کرتے ہیں سوالی. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ. صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ. الصلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا قاسم رزق اللہ وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. صلاة وسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ہماری عید کا دن تھا، ہم تمام لوگ یہاں اکٹھا ہو کر کے نماز عید ادا کی. کافی اچھے انداز میں لوگ یہاں پر، کافی تعداد میں لوگ یہاں پر اطراف سے، آس پاس علاقے سے، مرسیز، کالا پور، سانتا کروز
यहाँ तक कि चिंबल तक से लोग, तालेगांव तक से लोग यहाँ पर काफ़ी भीड़ में जमा हुए और हमने नमाजी ईद अदा किया है। आलम इस्लाम के लिए, पूरी दुनिया के लिए हमने दुआएं मांगी है। इसी दरमियान बारिश भी आ गई, तो बारिश का आना दुआ में ये कबूलियत की सनद होती है कि जब दुआ मांगो आसमान से बारिश हो जाए तो समझ लो कि वो रब की बारगाह में, खुदा की बारगाह में दुआ कबूल है। हमारी तरफ से और हमारी पूरी जमात की तरफ से, हमारे जमात जो सांता क्रूज है और कालापुर बिरसिस की है, इनकी तरफ से बिलखुसूस हमारी मस्जिद अक्सा कालापुर की तरफ से पूरी दुनिया के इंसानों को, मुसलमानों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद है। हम उम्मीद करते हैं कि आज हमने ये दुआ मांगी है कि लोगों के अंदर भाईचारे का रिश्ता कायम रहे, एक दूसरे के सीने एक दूसरे की नफरतों से भरे ना रहें, बल्कि एक दूसरे में भाईचारा रहते हुए मोहब्बत रहे, आपस में मेल जोल रहे। ईद अगर लोगों के दिल दुश्मनी, हसद, जलन से खाली हैं तो साल का हर दिन हमारे लिए ईद का दिन है। साल का हर दिन हमारे लिए ईद का दिन है। ये खैर तो ईद हमारी एक फॉर्मेलिटी है कि हम साल में जब रमजान आता है रोजा रखते हैं और खुशियां मनाने के लिए इकट्ठा होते हैं, ये तो हमारी एक इस्लामी तारीखी ईद है। लेकिन हकीकत में इंसान का दिल खुशहाल हो तो उसके लिए साल का हर दिन ईद है। हम यही तमन्ना लेकर के आज ईदगाह में यहाँ आए थे। हमने यही दुआएं की हैं ताकि लोगों के दिल खुश रहें, आबाद रहें, सबके जहन खाली फितना हो, पूरा साल लोगों के अंदर भाईचारे का रिश्ता हमेशा हमेशा कायम रहे।